अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान में सुपर लीग या पाकिस्तान सुपर लीग जो है उसके शानदार मैचेस इस वक्त जारी हैं, जिसकी डिटेल्स अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं। लेकिन अब मैं आपके साथ एक ऐसी खबर शेयर करने जा रहा हूं क्योंकि पाकिस्तानी जो क्रिकेट है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर उसका वो मैयार नहीं रहा, क्योंकि रिसेंटली हमने बहुत सारे इवेंट्स में शिकस्त खाई थी, चाहे वो न्यूजीलैंड के खिलाफ ट्राई सीरीज हो जो पाकिस्तान में हुई थी, उसके बाद चैंपियन ट्रॉफी हो, फिर न्यूजीलैंड के खिलाफ ओडीआई और टी20 सीरीज हो, हमें शिकस्त का सामना करना पड़ा था। लेकिन अब चूंकि पाकिस्तान में पीएसएल जारी है, पीएसएल के बाद बहुत बड़ी जो हैं वो चेंजेस आने वाली हैं पाकिस्तान टीम में भी, मैनेजमेंट में भी। इवन ये कि चेयरमैन को लेकर अब एक ऐसे खिलाड़ी का नाम आ रहा है जो मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान क्रिकेट को जो बंदा लाइक करता है वो उसको पसंद नहीं करता हो। इसकी मुकम्मल डिटेल क्या है और पाकिस्तान के साबिक कप्तान और लेजेंड इमरान खान जो हैं उन्होंने किस खिलाड़ी को कप्तान बनाने की तारीफ की थी और उसके बाद वो टीम 2 दफा कंसेक्टिव जो है वो पीएसएल की चैंपियन बनी थी, ये भी डिस्कस करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को आपने लाजमी प्रेस करना है और आपने अपनी ओपिनियन भी लाजमी लिखनी है। दोस्तों, अगर हम सबसे पहले बात करें तो शाहिद अफरीदी जो हैं वो गिलगित बिल्तिस्तान में मौजूद थे और वहां पर उन्होंने मीडिया से टॉक की है और उन्होंने कुछ सिग्नल दिए हैं। वो सिग्नल जो हैं उनको हम ट्रेस करने की कोशिश करेंगे, उस मीडिया टॉक को डीकोड करने की बात करेंगे, ताकि मैं आपको ये बता सकूं कि फ्यूचर में या इस पीएसएल के बाद क्या बड़ी जो है वो तब्दीली होने जा रही है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में। और दूसरी बात, बाबर आजम को लेकर बहुत से सवालात उठ रहे हैं। एक तो कराची किंग्स के जो ऑनर हैं उन्होंने पहले एक स्टेटमेंट दी थी और अब थोड़ा सा उन्होंने यू टर्न लिया है। दूसरी जो उनकी स्टेटमेंट है उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। एक तो उन्होंने बताया था कि बाबर ओपन करना चाहता है, ये उसकी जिद है, वो इससे पीछे नहीं हटता, इसकी वजह से कराची किंग्स की जो टीम थी उसका बैलेंस खराब हो रहा था और हमने बाबर आजम को रिलीज कर दिया। अब वो पेशावर ज़ल्मी के कप्तान है, लेकिन वहां पर भी उनकी परफॉर्मेंस कुछ ज्यादा अच्छी नहीं है। 2 मैचेस टीम ने खेले हैं, दोनों हार गई है। बाबर ने पहले में 0 बनाया, दूसरे में 1 बनाया और उसके बाद साबिक क्रिकेटर बासत अली जो हैं और शोएब मकसूद जो हैं उन्होंने भी ये कहा यार ये जो है वो क़यादत वाला या कप्तानी वाला मटेरियल नहीं है, इसको बोलें अगर खेलना है तो सिंपल खिलाड़ी की तरह खेले, नहीं तो इसको पेशावर ज़ल्मी को भी निकाल देना चाहिए, क्योंकि ये टीम की परफॉर्मेंस जो है उसको खराब कर सकता है और टीम में जो बैलेंस है उसको यानी तोड़ सकता है। अच्छा, अब दूसरी बात जो है वो मैं आपको, अच्छा, ये जो कराची किंग्स के ओनर ने बाद में ये बात बोली कि एज अ खिलाड़ी बाबर आजम बहुत तगड़ा प्लेयर है, अगर वो अपनी फॉर्म को वापस बहाल कर ले और ये जो बैड टाइम गुजरा है अगर वो सही हो जाए तो यकीनन लोग विराट कोहली को भूल जाएंगे, उसके रिकॉर्ड जो हैं वो बाबर आजम के सामने कुछ भी नहीं होंगे। और इसको उन्होंने बोला सर विवियन रिचर्ड जो है उसके साथ बाबर आजम का नाम आया करेगा अगर ये अपनी फॉर्म जो है उसको बहाल कर लेते हैं और इनकी टेक्निक्स और इनका जो क्रिकेटिंग स्टाइल है वो उस लेवल का है। अच्छा, उसके बाद शायद अफरीदी साहब वाली बात कर लेते हैं। उन्होंने ये कहा कि एक तो ये बात है कि चेयरमैन पीसीबी जो भी आता है वो तो सियासी बुनियादों के ऊपर आता है और पाकिस्तान में बहुत कम ही, शायद कोई एक आध भी नहीं चेयरमैन पीसीबी होगा जो यानी कि आप ये कहें कि मेरिट या इंटरनेशनल जो भी मेरिट्स होते हैं या स्टैंडर्ड्स होते हैं उसके ऊपर किसी बंदे को चेयरमैन लगाया गया हो, ये सब सियासी बुनियादों के ऊपर होता है। और उन्होंने फिर ये भी क्लियर किया कि अगर मेरा असर रसूख होता तो मैं भी आज चेयरमैन पीसीबी होता, लेकिन साथ में उन्होंने ये भी इंडिकेशन दिया है कि कुछ बड़ी तब्दीलियां जो हैं वो पीएसएल के बाद होने जा रही हैं और सियासी तौर के ऊपर अगर आपके ताल्लुकात सही हों तो शायद अफरीदी साहब भी सियासी ताल्लुकात को लेकर नून लीग के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और पिछले दिनों वो आर्मी चीफ साहब से भी मिले थे और उन्होंने वहां पर भी यही रिक्वेस्ट की थी कि मोहसन साहब जो हैं वो अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन उनको किसी एक जगह के ऊपर आप रखें, इस तरीके से क्रिकेट को नहीं चलाया जा सकता। दूसरा उन्होंने इल्जाम ये लगाया कि निचले लेवल के ऊपर क्रिकेट को ब्यूरोक्रेसी चला रही है, जिसकी वजह से हमारा जो स्ट्रक्चर है नीचे लोकल क्रिकेट का वो सही नहीं है और इस वजह से हम
گراس روٹ لیول سے جو ٹیلنٹ ہے اس کو ہنٹ نہیں کر پا رہے، لیکن جب بھی مجھے موقع ملے گا اور جلدی موقع ملے گا اور میں پاکستان کے لیے اگر کام کرنے کا یا کرکٹ کو بہتر کرنے کا موقع ملا تو وہ ضرور جو ہے وہ پاکستان کرکٹ کے لیے کام بھی کریں گے اور اس سسٹم کو، اس نظام کو تبدیل بھی کریں گے، یا اس میں جو بھی ان کی انپٹ ہوئی وہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوسری طرف ایشین بریڈ مین ظہیر عباس اور یونس خان جو ہیں انہوں نے بھی پشاور زلمی کے کپتان بابر اعظم جو ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ بات کی ہے، اور ہر کوئی بابر اعظم کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ وہ اپنی انا کو ترک کریں، وہ اوپننگ کو چھوڑیں اور وہ نچلے نمبروں کے اوپر آ کر کھیلیں اور اپنی جو ٹیکنیکس ہیں اس کے اوپر زیادہ فوکس کریں اور ان کی بنیادی جو سٹرینتھ ہے، یعنی جو ان کا کرکٹنگ سٹائل ہے، وہ اس کے اوپر جائیں اور اس کے اوپر واپس جا کر ان کو ان ٹیکنیکس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے جو ماڈرن کرکٹ میں یا بعد میں انہوں نے سیکھی ہیں۔ اس طرح سے بابر اعظم جو ہیں وہ اپنی پرفارمنس کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اب آخر کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں لاہور قلندر کے جو آنر ہیں عاطف رانا صاحب۔ ان سے جب یہ سوال کیا گیا کہ شہین شاہ آفریدی کو کپتان بنانے کا آئیڈیا کہاں سے آیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان صاحب جو ہیں پاکستان کے سابق لیجنڈ اور کپتان، ان کی ایک ویڈیو ہم نے دیکھی تھی اور اس میں عمران خان صاحب یہ بتا رہے تھے کہ وہ کسی بیٹسمین کو کپتان مانتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ فاسٹ بولر میں جو ایگریشن ہوتا ہے، جو ایک قائدانہ صلاحیت ہوتی ہے، تو وہ سب سے بہتر جو ہے وہ کپتان ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ ہم نے اس ویڈیو کو دیکھ کر شہین شاہ آفریدی جو ہیں اس کو کپتان بنا دیا، لیکن پھر ہماری بعد میں ملاقات ہوئی جب عمران خان سے، اور ہم نے عمران خان صاحب کو بتایا کہ ہم نے آپ کی وہ ویڈیو دیکھی تھی اور اس نے ہمیں بہت ہیلپ آؤٹ کیا کہ شہین شاہ آفریدی جو ہیں اس کو ہم کپتان بنائیں، تو اس کے اوپر اپریشیٹ کیا عمران خان نے اور کہا کہ شہین جو ہے یہ اچھا کپتان ثابت ہوگا، اور پھر لکیلی جو ہے شہین آفریدی جو ہے اس کی قیادت میں لاہور قلندر نے 2 کنزیکٹیو پی ایس ایل کے ٹورنامنٹس جو ہیں وہ جیتے، اور انہوں نے کہا کہ شہین آفریدی اور ہماری پوری جو لاہور قلندر کی مینجمنٹ ہے یہ ہم سب کے لیے یعنی کہ ایک باعث فخر بات تھی کہ ہم نے جو فیصلہ کیا اس کی توثیق جو ہے وہ عمران خان نے کی ہے۔ تو یعنی عمران خان کا کرکٹ میں ایک ایک لفظ جو ہے، ایک ایک جو سنٹینس ہے جو انہوں نے کرکٹ کے اوپر رائے دی ہے، اس سے پہلے دی ہے یا اب وہ دیں گے، اس کی کتنی زیادہ امپورٹنس ہوتی ہے اور آج بھی اس کو کس طریقے سے فالو کیا جاتا ہے۔ آپ صرف ان کی اس ویڈیو کے ایک سنٹینس کو سن کر ایک ٹیم کا کپتان کسی شخص کو لگا دیا جاتا ہے اور پھر اس کے ریزلٹس بھی کیا آتے ہیں، اس سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان اپنے دور کا کتنا بڑا کرکٹر تھا اور اس کی کرکٹ کے اوپر کتنی زیادہ گرپ تھی کہ اس کی کہی ہوئی باتیں جو ہیں اس کو آج بھی دنیا میں فالو کیا جاتا ہے اور پاکستان میں تو فالو کیا ہی جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں پی ایس ایل کے اوپر کہ پی ایس ایل کے شاندار میچز جو ہیں وہ ابھی جاری ہیں۔ کل جو ہے وہ ایک ریسٹ ڈے تھا، آج اگین سے جو ہے وہ میچز شروع ہو جائیں گے۔ زبردست مقابلے جو ہیں وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں، لاہور قلندر ہو، پشاور زلمی ہو۔ پشاور زلمی کے تو خیر حالات جو ہیں وہ کافی خراب ہیں، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے۔ آئی ہوپ ابھی بہت میچز باقی ہیں، ہر ٹیم جو ہے یا ان میں سے کوئی بھی ٹیم اچھی پرفارمنس جو ہے وہ دے کر واپس کم بیک کر سکتی ہے اور پشاور زلمی کو بھی بالکل ہلکا نہیں لینا چاہیے۔